यूपी में 5 साल एक बहुत नाम चर्चित रहा, जिसको लेकर के उत्तर प्रदेश सरकार ने अपनी पीठ भी थपथपाई। वो नाम पूर्व कैबिनेट मंत्री और रामपुर के सांसद आजम खान साहब का, जो लगभग 23 महीने से जेल में हैं। उनके बेटे अब्दुल्ला आजम भी जेल में थे, जो 2-3 दिन पहले सीतापुर जेल से छूटकर बाहर आए। हमारे साथ बात करने के लिए अब्दुल्ला आजम एक्सक्लूसिव हैं। उन्होंने अभी तक किसी मीडिया चैनल से बात नहीं की है, वो हमारे साथ हैं। अब्दुल्ला, आपके ऊपर तमाम मुकदमे, आप और आपके फादर के ऊपर बकरी चोरी, भैंस चोरी, जमीन कब्जे के मुकदमे, किताब चोरी, गहने चोरी, पायल चोरी, अंगूठी चोरी, मुर्गी चोरी, कागज फर्जीवाड़े, इतने सारे मुकदमे आपके ऊपर। मुकदमों की सच्चाई क्या है ये सिर्फ आप नहीं, शायद जो लोग भी हमसे वाकिफ होंगे या जो जानते होंगे वो भी इस सच्चाई को जानते हैं कि हुआ क्या है। लेकिन एक सिंगल पॉइंट एजेंडा था कि एक परिवार को बर्बाद करना है, बदनाम करना है, उसके साथ जितना अन्याय मुमकिन हो उतना अन्याय करना है। और अगर किसी को अन्याय करना है तो उसे कौन रोक सकता है? और भाई सरकार तो सरकार है, क्या कर लेगा कोई, बताइए। भैंस चोरी का मुकदमा जो था, मुर्गी चोरी का था आपके ऊपर, ये भी एक मुकदमा था जिस पर आपकी बेल हुई। भैंस चोर बकरी चोर है ना। भैंस चोरी, बकरी चोरी, किताब चोरी, शराब की बोतलें चोरी, मिट्टी चोरी, किताब चोरी, ये सारे मुकदमे दर्ज नहीं हुए, पुलिस ने चार्जशीट लगाई है। आप खुद भी जानते हैं क्या मुकदमों की सच्चाई है, मैं क्या कहूं इस पर। अदालतों ने इंसाफ दिया, जमानत हुई, और आगे भी इसी बात की उम्मीद है कि अदालतें इंसाफ देंगी। आपके ऊपर एक बहुत बड़ा केस है जिसको लेकर के आपकी एमएलए-शिप भी गई कि आपने फर्जी दस्तावेज लगाए, अपनी उम्र ज्यादा दिखा दी। उस पर क्या कहना है आपका? वो मामला माननीय सर्वोच्च न्यायालय में चल रहा है। ये उम्मीद जता सकता हूं और पूरा भरोसा है इस बात का कि सर्वोच्च न्यायालय मेरे साथ इंसाफ करेगा। लेकिन आपके माध्यम से बहुत भरोसे के साथ आपको ये बात बता रहा हूं कि ना तो मेरी कोई जन्मतिथि गलत थी, ना तो मेरा कोई डॉक्यूमेंट फर्जी है, क्योंकि मामला सब जुडिस है, उस पर बोलने का औचित्य नहीं बनता। लेकिन बहुत जिम्मेदारी के साथ आपसे ये बात कह रहा हूं कि मेरी कोई उम्र गलत नहीं थी और मुझे उसको गलत करने की जरूरत भी नहीं थी। ये बात आप भी जानते हैं कि मुझे उसे न मैंने की और न मुझे कोई जरूरत थी। जो मेरे रिश्ते अखिलेश जी से हैं, उनके परिवार से हैं, इस पार्टी से हैं, अगर टिकट की ही बात होती तो क्या ऐसा नहीं है कि टिकट मुझे 2022 में अगर मैं कहता तो क्या मुझे नहीं मिलता? आज भी आपने देखा होगा पार्टी का प्रोग्राम था, उन्होंने छोटे भाई की हैसियत से बराबर में रखा, तो क्या ये मुमकिन था? और जो मेरे वालिद, जो आदमी 9 बार विधायक एक कॉन्स्टिट्यूंसी से लगातार हो, 2 बार सांसद रहा हो, 4 बार कैबिनेट मिनिस्टर रहा हो, नेता विपक्ष रहा हो, और जबकि लोकसभा का 2019 में चुनाव जीता, अगर मुझे सिर्फ विधायक बनने की ख्वाहिश होती तो जब मेरे वालिद ने रामपुर शहर विधानसभा से इस्तीफा दिया था, मैं बाई इलेक्शन नहीं लड़ सकता था। आप अगर मैंने क्राइम किया है ना, तो आप मुझे उसका मोटो तो बताइए। अगर मैं उम्र की गलत बताता, मैं पढ़ा लिखा हूं, एमटेक हूं, मेरे वालिद एलएलएम की लास्ट सेमेस्टर में इमरजेंसी में बंद हो गए, मेरी वालदा पीएचडी हैं, प्रोफेसर से रिटायर हुई हैं, अभी एमएलए हैं, मेंबर पार्लियामेंट रही हैं, तो मेरे पास कोई ऐसी वजह नहीं थी कि मैं ये ऐसी कोई हरकत करता। मुझे ना तो कोई जेल जाने का शौक था और ना कोई ऐसी बात है कि मैंने जिंदगी में ये सब चीजें देखी ना हो कि मैं जिसकी वजह से फर्जी, और जबकि मैं ये जानता हूं कि मैं जो करता उस पर सबकी नजर होती। क्या ये बात मुझे नहीं मालूम थी कि जो मैं करूंगा, मैंने तो एडमिट किया कि भाई एक गलती हुई, और वो गलती बहुत पहले हुई, उसको करेक्शन हो गया, उसके सारे रिकॉर्ड्स मौजूद हैं। और मैं आज भी आपसे इस बात को कह रहा हूं, माननीय सर्वोच्च न्यायालय ने इलेक्शन कराने के आदेश पर स्टे दिया ना, मामला सब जुडिस है,
اور جب بھی न्यायालय के सामने आएगा, ये मेरा भरोसा है कि मुझे इंसाफ मिलेगा. इंसाफ. उस दिन हम फिर मिलेंगे और मैं आपसे खुदा ने चाहा ये बात कहता हुआ मिलूंगा कि देखिए मैंने आज की तारीख में आपसे ये बात कही थी कि मुझे इंसाफ मिलेगा. इंसाफ मिलेगा. अब्दुल्ला, 23 महीने आप जेल में रहे. जी. आपके फादर आजम खान साहब अब भी जेल में हैं. आपकी मदर 10 महीने जेल में रही. कितने मुश्किल थे वो दिन. जेल में अभी भी आजम खान साहब हैं और आपकी बेल सितंबर में हो गई थी सारे केसेस में. तब भी आप बाहर आने की बजाय जेल में ही थे अपने फादर का ख्याल रखने के लिए. देखिए, आपको मालूम होगा यूपी के जो हालात हैं, लॉ एंड ऑर्डर की जो सिचुएशन है, जेलों का माहौल भी मालूम होगा, कस्टोडियल डेथ जो ही है उनका ही मालूम होगा. यूपी की जेलों का हाल ये है इस वक्त कि जिसको हथियार पहुंचना है वो भी पहुंच रहे हैं, जो चीज अंदर जानी है वो जा रही है. और मैं आपसे ये कह रहा हूं कि कई रात ऐसी गुजरी कि जब ऐसा लगा कि शायद अब कल का सूरज नसीब में नहीं है. कोविड के दौर में 9 दिन तक एक कोविड पॉजिटिव जो कि हाई रिस्क एज ग्रुप में है डेल्टा वेरिएंट में, और कई ब्लड प्रेशर, हाइपरटेंशन और कई बीमारियों से ग्रसित है, उसकी 9 दिन इलाज में देरी करना क्यों की गई थी आप नहीं जानते. फिर मैदानता में एडमिट रहे, काफी सीरियस रहे वो वो तो जब बहुत बात बिगड़ गई, जब बहुत बात बिगड़ गई और अदालत, इन लोगों को ऐसा लगा कि कहीं ऐसा ना हो कि अदालत से करके हम इस तरीके से फंस जाए, तो इजाजत दी गई, वरना इजाजत कहाँ मिल रही थी. आजम खान साहब की जो कंडीशन हुई है, मैं कह रहा हूं कि न जाने किसकी ऐसी दुआ लग गई जिसकी मालिक भी नहीं दुआ टाल सका. उनकी जान बचना एक मौजज़ा है. अगर कैमरा जेल जा सकता होता तो मैं आपसे जाकर कहता कि वहां की सच्चाई देखिए, और फिर मुझे बताइए कि एक आदमी जो 9 बार विधायक रहा हो, दूसरी बार का सांसद हो, मिनिस्टर, लीडर ऑफ अपोजिशन, सब कुछ रहा हो, जिसे बी क्लास जेल मिलना कानून हो, वो एक सी क्लास कैदी से बुरे हालातों में एक तन्हाई की कोठरी में पड़ा हुआ है. एक 75 साल का इंसान, और जाकर सेहत देखिएगा. फिर मैं आप मुझसे जो कहेंगे मैं उसका सवाल का जवाब दूंगा. आप कह रहे हैं कि वहाँ हालात अच्छे नहीं हैं जेल में. आप आए, एक आम कैदी या एक आम बंदी को मिलने वाली सुविधाएं हमसे कहीं ज्यादा होंगी. उसे मिलने वाला खाना हमसे कहीं बेहतर होगा. उसे मिलने वाली जेल की आजादी हमसे कहीं बेहतर होगी. उसके पास इतनी इजाजत होती है कि वो अपने हाथे में टहल सके. उसके पास इतनी इजाजत होती है कि वो खेल सके. उसे इतनी इजाजत होती है कि वो अपने मुलाकात वालों से मुलाकात कर सके. उसको इतनी इजाजत होती है कि वो हफ्ते में 2 बार फोन कर सके. हमें इतनी भी इजाजत नहीं है. कितना मुश्किल था एज अ, आप उनके बेटे हैं, उम्र कम है आपकी, आप अपने फादर के साथ उस जेल में रहे हैं 24 महीने का लगभग वक्त. कितना मुश्किल था. एक बुरा ख्वाब था और वो ख्वाब आज भी जारी है. मैं जेल से जरूर आ गया हूं, लेकिन दिल आज भी वही है. और मैं बस यही उम्मीद करूंगा कि अदालत इंसाफ करे, और अदालत इंसाफ करे, और जिन लोगों की वजह से हम हैं, वो लोग दुआ करें कि ये जो ज्यादती हुई है ये खत्म हो. आपने आने का फैसला क्यों लिया बाहर. क्या बोला आजम खान साहब ने कि आप बाहर आए. पहले आप उनका ध्यान रख रहे थे, क्या रहा. इलेक्शन है और रामपुर, लोग कहते हैं कि हिटलर ने बहुत जुल्म किए थे. अगर पिछले 3 साल का आप एक पूरा गवर्नमेंट का वहां पर वो देखें, तो मेरे ख्याल से हिटलर ने कम जुल्म किए होंगे जो सरकार ने रामपुर वालों के साथ किए. तो रामपुर के लिए आप बाहर आए. अगर लोग इतना डर गए हैं और इतने नाउमीद हो गए हैं, जैसे उन्हें हालात लगते हैं कि अब कभी वक्त बदलेगा ही नहीं, निजाम बदलेगा ही नहीं. ये बताइए, इसी पे आगे पूछ रहा हूँ, आप यहाँ पर आए, आप इस बार लड़ेंगे चुनाव विधानसभा से. ऐसा पार्टी का फैसला होगा. अखिलेश यादव से मुलाकात हुई, आपकी बात हुई. मेरा उनसे मुलाकात कोई सियासी मुलाकात नहीं थी. मेरी उनसे मुलाकात ये थी क्योंकि मेरी 2-2.5 साल से उनसे कोई मुलाकात नहीं हो सकी थी. मैं आया था तो मेरा फर्ज था कि मैं उनसे मिलता आ गया. तो कोई सियासी मुलाकात नहीं थी. जहां से पार्टी कहेगी, अगर कहेगी तो बिल्कुल लड़ूंगा, नहीं कहेगी तो जिनको कहेगी उनके लिए वोट मांगूंगा. आप प्रचार करेंगे समाजवादी पार्टी के लिए? बिल्कुल करूंगा.
آپ کے بارے میں، اعظم خان صاحب کے بارے میں، اویسی صاحب جو کہ اسدالدین اویسی AIMIM کے پرمکھ ہیں، وہ اپنی سبھاؤں میں کہتے رہتے ہیں کہ سماجوادی پارٹی نے اکھلیش یادو نے بڑی زیادتی کی اعظم خان صاحب کے لیے، ان کو کچھ کیا نہیں. میں ایک بات بتاؤں. وہ کہتے ہیں کہ وہ کریں گے اعظم خان صاحب کے لیے، AIMIM کو ووٹ دیجیے. اکھلیش یادو مسلمانوں کا ووٹ چاہتے ہیں پر اعظم خان کے لیے کچھ نہیں کرتے ہیں. تمام آروپ لگاتے ہیں وہ. دیکھیے میں ایک بات کہوں، کہنے کو کوئی کچھ بھی کہے، کس نے کیا مدد کری اور کس نے کیا مدد نہیں کری. مدد دو طریقے کی ہوتی ہے. ایک مدد وہ ہوتی ہے جو کہی جائے اور کری نہ جائے اور دکھائی جائے. ایک مدد وہ ہوتی ہے جو نہ کہیں کہی جائے نہ کہیں دکھائی جائے لیکن کری جائے. اویسی صاحب کے بارے میں کیا بولیں گے آپ؟ انہوں نے، جیسا کہ آپ نے کہا، وہ مراد آباد آئے تھے، پڑوس کا ضلع ہے. انہوں نے ایک بات کہی بھی تھی کہ وہ میرے والد کے ساتھیوں میں سے تھے. میں ان سے بس یہی کہوں گا کہ اگر وہ آپ کے والد کے ساتھیوں میں سے تھے اور آپ کی نظر میں ان کا اتنا احترام ہے، آپ ان کی اتنی عزت کرتے ہیں، تو ان کی طرف سے یہ پیغام بھی ہے کہ سب لوگ مل کر ایسی سرکار جس نے کسانوں کے ساتھ، بے روزگاروں کے ساتھ، نوجوانوں کے ساتھ، تمام طبقوں کے ساتھ ناانصافی کری ہے، ایک ایسی سرکار کو ہٹانے میں سماجوادی پارٹی کا ساتھ دیں. اور کوئی بھی ایسا ہم لوگوں سے یا کسی سے بھی، سماج کے کسی بھی انسان سے کوئی ایسا کام نہ ہو جس سے ایک اچھا کام ہوتے ہوتے رک جائے. اویسی صاحب تو ٹکٹ دے رہے ہیں، سپا کے خلاف لڑا رہے ہیں اپنے کینڈیڈیٹس، مضبوطی کے ساتھ کہہ رہے ہیں کہ اکھلیش یادو نے کچھ نہیں کیا مسلمانوں کے لیے اور میں مسلمانوں کے لیے کروں گا. دیکھیے 100 سیٹوں پہ لڑ کر سرکار بن تو نہیں سکتی لیکن بنتے بنتے رک ضرور سکتی ہے. بہار میں رکی. تو آپ کوشش کریں گے کہ اویسی صاحب آ جائیں سماجوادی پارٹی کے ساتھ؟ بھائی میں نہ میری اتنی حیثیت ہے اور کہ میں بڑے ان کے بارے میں کہوں، لیکن میرے خیال سے اکھلیش یادو جی اس بات کو صاف کر چکے ہیں، اور جب وہ صاف کر چکے ہیں تو میرا پھر اس بات میں بولنے کا کوئی مطلب نہیں ہے. آپ سماجوادی پارٹی کے لیے پرچار کریں گے، چناؤ بھی لڑیں؟ مجھے پتا ہے کہ آپ کو ٹکٹ دیا جائے گا، آپ چناؤ لڑیں گے تو اور پرچار بھی کرتے ہوئے نظر آئیں گے ہمیں. بالکل میں پرچار کروں گا. چناؤ کا پارٹی بتائیے. چناؤ کا پرچار. اچھا آخری سوال آپ سے. اب آپ جیل سے باہر آئے ہیں، آپ کے فادر ابھی بھی جیل میں ہیں، آپ کی مدر بھی 10 مہینے جیل میں رہ کر کے آئیں. اب آپ جب جیل سے باہر آئے ہیں تو اب اپنے لوگوں سے کیا کہہ رہے ہیں؟ کیونکہ آپ جب جیل سے باہر آئے ہیں تو ایک سینٹیمنٹ ہے کہ آپ 24 مہینے جیل میں رہ کر کے آئے ہیں. آپ کی مدر اور آپ کے بیچ میں تو نہیں پوچھوں گا کیا بات ہوئی، لیکن آگے اسٹریٹجی کیا ہے آپ کی؟ دیکھیے سب سے پہلی کوشش ہماری یہ ہے کہ اعظم صاحب کو انصاف ملے اور وہ ہمارے ساتھ یہاں بیٹھے ہوں، اور اسی طریقے سے آپ اور وہ دونوں مخاطب ہوں. پہلی کوشش یہ ہے. دوسری کوشش یہ ہے کہ جو لوگوں کے ساتھ ہوا ہے، جو کسانوں کے ساتھ ہوا، جو بے روزگاروں کے ساتھ ہوا، جو لوگ اپنی بھرتیوں میں آرکشن لینے کے ساتھ ہوا اور وہ جب ان کو آرکشن نہیں ملا اور وہ اپنی بات کہنے پہ آئے اور انہیں لاٹھیاں ملی، ایسے لوگوں کو انصاف ملنا چاہیے. ایک ایسی سرکار آنی چاہیے جو اس نفرت کے ماحول کو ختم کر سکے. کیوں دشمنی اعظم خان صاحب سے آپ کو لگتا ہے کہ اس سرکار کو ہے، یوگی سرکار کو؟ کیا ہو گیا کہ مطلب تمام جو مافیا وغیرہ، دھننجے سنگھ کرکٹ کھیلتے ہیں جن کے مقدمے ہیں، ہم مافیا ہیں؟ ہاں ہم بھینس چور بکری چور ضرور ہیں، ہم مافیا نہیں ہیں. اور خدا نہ کرے کہ جس دن مافیا بننا ہو اس سے پہلے کا دن زندگی کا آخری دن ہو. نمبر 1. سرکار کو کیا غصہ ہے؟ اگر یہ غصہ ہے کہ صاحب ہم 17 نہیں ہارے، 19 نہیں ہارے، اگر سیاست اس بات کو لے کر ہونا شروع ہو جائے گی کہ اگر کوئی ہمارا اپوننٹ ایسا ہے جسے ہم ہرا نہیں سکتے تو اسے مار دو، اس کو برباد کر دو، اس کے پریوار کو برباد کر دو، تو یہ سیاست نہیں ہے. بہت سے لوگ چناؤ لڑتے ہیں، 10 لوگ ایک کانسٹیٹنسی سے چناؤ لڑے، 1 جیتا 9 ہار گئے، وہ اگلی بار کے لیے تیاری کرتے ہیں. اس کا یہ مطلب نہیں ہوتا کہ وہ 9 لوگ مل کے ایک آدمی کو مار ڈالیں، یہ 9 لوگ مل کے ایک پریوار کو برباد کرنے پر تل جائیں. سیاست کا یہ مطلب نہیں ہے. ہم نے بچپن سے دیکھی ہے بابا کے ساتھ ناراضگی ہے. کس سے؟ سسٹم سے. سسٹم سے کیوں ناراضگی ہوگی؟ اور سرکار سے ناراضگی کر لوں گا تو کل پھر جیل چلا جاؤں گا. بتائیے لوگ کیسے جیلوں میں بھیجے جا رہے ہیں یہ آپ کو نہیں معلوم؟ نہیں معلوم آپ کو؟
ذمہ دار آدمی ہیں آپ, ذمہ دار چینل سے ہیں آپ. بھینس چوری, بکری چوری, شراب کی بوتل چوری, مٹی چوری, کتاب چوری, کہو گے بھی آپ کسی سے تو ہنسے گا. کہو گے بھی اعظم خاں صاحب منتری رہتے, بھینس چوری, کیا بات. لیکن ہاں اس سے چلیے جو دل میں تھا وہ باہر تو آیا, لیکن میرے خیال سے جو جنتا کے ساتھ اور جو لوگوں کے ساتھ ہوا ہے, جس طریقے سے بڑے بڑے لوگ, بڑے بڑے آتھرس اور بہت سے انٹلیکچوئل, اور ایون جس سے کہنا چاہیے کہ میڈیا کے کچھ ایسے لوگ جو آج بھی, جن کا قلم اور جن کا زبان آج بھی چلتی ہے, ان کے ساتھ کیا ہوا یہ آپ نہیں جانتے. آپ کے چینل کے ساتھ کیا ہوا آپ نہیں جانتے. کیوں کہلوا رہے ہیں مجھ سے بات؟ خیر دوبارہ بھیجیں گے جیل. خیر, تو عبداللہ اعظم جیل سے باہر ہیں, مقدمے عدالت میں ہیں, لیکن اب وہ جنتا کی عدالت میں موجود ہیں. ان کا کہنا ہے کہ وہ پارٹی جہاں سے چناؤ لڑائے گی وہاں سے چناؤ لڑیں گے, اگر نہیں کہے گی تو نہیں لڑیں گے, پرچار کریں گے, مضبوطی کے ساتھ لڑیں گے, اور کہہ رہے ہیں کہ جلد وہ چاہتے ہیں کہ اعظم خان رہا ہوں اور ان کے بیچ ہوں. سہیوگی بلال کے ساتھ لکھنؤ میں سوربھ شکلا, NTV انڈیا.